एक औरत दुकानदार से कहने लगी, भाई सही रेट लगाओ, हम हमेशा यही से सामान लेते हैं। दुकानदार बोला, खुदा का खौफ करो बाजी, कल ही तो दुकान खोली है। एक बूढ़ी औरत तरबूज काट रही थी। अचानक उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसकी बहू पास बैठी थी। उसने पूछा, ये प्याज तो नहीं है, फिर आंसू क्यों? बूढ़ी औरत ने जवाब दिया, मैं जब भी बड़े तरबूज पर हाथ फेरती हूँ, हाजी साहब की टिंड याद आ जाती है। एक लड़का लड़की से कहने लगा, आई लव यू। लड़की बोली, मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे ज़रा खतरनाक अंदाज में प्रपोज करो। लड़का बोला, ओके, क्या तुम मेरे बच्चों को तुम्हारा जनाजा उठाने का मौका दोगी? एक दामाद अपने ससुराल गया। सास ने पूछा, बैंगन शरीफ पका लूं या भिंडी मुबारक या पालक पाक, खाना पसंद करेंगे? दामाद बोला, मैं गुनहगार बंदा हूँ, बगैर वजू इन मुकद्दस सब्जियों के नाम भी लेने के काबिल कहाँ, बस कोई बगैरत आवारा सा मुर्गा पका लें। सास बोली, बेटी आज से यही तुम्हारा घर है, आज से तुम मुझे अम्मी और अपने ससुर को अब्बू कहना। शाम को उसका शोहर घर आया तो बोली, अम्मी भाई घर आ गए। एक बार एक शोहर से उसकी बीवी ने पूछा कि अगर मैं 4 दिन के लिए नज़र ना आऊँ तो आपको कैसा लगेगा? शोहर ने यकदम खुशी से कहा, अच्छा लगेगा। फिर तो पीर को भी बीवी नज़र ना आई, मंगल को भी नज़र ना आई, बुध को भी नज़र ना आई, जुमे रात को भी नज़र ना आई, और आखिरकार जुमे को जब आंखों की सूजन कम हुई तो फिर थोड़ी थोड़ी नज़र आने लगी। एक शोहर अपनी बीवी को डंडे से मार रहा था। एक बुजुर्ग पास से गुजरे और पूछने लगे कि बेटा क्यों अपनी बीवी को मार रहे हो? शोहर ने गुस्से से कहा, ये बहुत गुस्ताख होगी है। बुजुर्ग मुस्कुराए और बोले, बेटा औरत को डंडे से नहीं मारते, औरत को औरत से मारते हैं। शोहर की आंखों में हैरत उतर आई। डंडा एक तरफ फेंक कर बोला, औरत को औरत से कैसे मारते हैं? बीवी फौरन समझ गई कि बुजुर्ग का इशारा दूसरी शादी की तरफ है। कड़क कर बोली, बाबा जी एवें बीच ना तुलो, निकलो एथू, और डंडा उठाकर दोबारा शोहर के हाथ में देते हुए बोली, जानू तुसी काम जारी रखो। लड़के वाले, बेटी आपकी सबसे बड़ी खूबी क्या है? लड़की बोली, जी मेरी सबसे बड़ी खूबी ये है कि मैं बगैर काम किए ही थक जाती हूँ। बीवी बोली, जान ये बताओ कि मैं आपको ज़्यादा अक्लमंद लगती हूँ या खूबसूरत? शोहर बोला, मुझे तो तुम्हारी ऐसे मजाक करने की आदत बहुत अच्छी लगती है। एक लड़का पेप्सी सामने रखा उदास बैठा था। उसका दोस्त आया, पेप्सी उठाकर पी ली और पूछा, यार तू उदास क्यों बैठा है? दोस्त बोला, यार आज का दिन ही मनहूस है। सुबह बीवी से झगड़ा हो गया, रास्ते में कार खराब होगी, ऑफिस लेट पहुंचा तो मालिक ने नौकरी से निकाल दिया, अब खुदकशी में पेप्सी में जहर मिलाया, वो भी तू पी गया। बीवी मेके जाती है और मज़े लेने के लिए शोहर को शायराना अंदाज में मैसेज भेजती है, मेरी मोहब्बत को अपने दिल में ढूंढ लेना, और हाँ आटे को अच्छी तरह गूंद लेना, मिल जाए प्यार तो खोना नहीं, प्याज काटते वक्त बिल्कुल रोना नहीं, मुझसे रूठ जाने का बहाना अच्छा है, थोड़ी देर और पकाओ, आलू अभी कच्चा है, मिलकर फिर खुशियों को बांटना है, टमाटर ज़रा बारीक ही काटना है, लोग हमारी मोहब्बत से जल न जाएं, चावल टाइम से देख लेना कहीं गल न जाएं, कैसी लगी मेरी गज़ल बता देना, नमक कम लगे तो और मिला देना। शोर का सुपर रिप्लाई, तुम्हारी यही अदा तो दिल को भा गई, तुम्हारे जाते ही पड़ोसन खाना पकाने आ गई। छुट्टी वाले दिन इतनी जल्दी आँख खुल जाती है जैसे मैंने सुबह सुबह उठकर कौम से खिताब करना हो।
ایک شوہر اور بیوی بازار میں جا رہے تھے۔ راستے میں ایک فقیر نے کہا، شہزادی 10 روپے دے دے، میں اندھا ہوں۔ شوہر بولا، دے دے پیسے، تمہیں شہزادی کہہ رہا ہے، سچ میں اندھا ہوگا؟ مجبوریوں میں بولا گیا جھوٹ معاف ہو جاتا ہے، اس لیے بیویوں کی تعریف کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ ہمیں تو اپنوں نے ہی لوٹا، غیروں کی تو باری بھی نہیں آنے دی۔ بیٹا بولا، ابو جی میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ باپ بولا، پہلے معافی مانگو۔ بیٹا بولا، لیکن کیوں معافی مانگوں؟ باپ بولا، پہلے معافی مانگو۔ بیٹا بولا، لیکن میرا قصور کیا ہے؟ باپ بولا، پہلے معافی مانگو۔ بیٹا بولا، لیکن میں نے کیا غلط کیا ہے؟ باپ بولا، پہلے معافی مانگو۔ بیٹا بولا، اچھا میں معافی مانگتا ہوں۔ باپ بولا، اب تم شادی کر سکتے ہو، تمہاری ٹریننگ مکمل ہو گئی ہے۔ سردار، رات میں بھی کوئی آپ کو چھت پر گھنٹوں کھڑے رہنے پر مجبور کر سکتا ہے تو وہ جانو کا فون ہے۔ جج بولا، تمہاری آخری خواہش؟ مجرم بولا، آپ کی بیٹی سے شادی، ایک آئی فون ایکس، 50 کروڑ روپے، UK کا ویزا، 2 سال کا ہنی مون، 6-7 بچے جو آپ کو نانا کہیں اور مجھے پاپا، اور میں ان سب کی شادی کروا دوں، اس کے بعد آپ جو فیصلہ دیں گے مجھے منظور ہوگا۔ جج بولا، میری کوئی بیٹی ہی نہیں ہے، لٹکا دو سالے کو۔ وہ پوچھنا یہ تھا کہ بایو میں سنگل لکھنے سے رشتے آتے ہیں کیا؟ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، خواتین ناول نگاروں نے کبھی مردوں کے ساتھ اچھا سلوک روا نہیں رکھا، آخر میں عاشق کو محبوبہ کے بچوں کا ماموں ہی بنایا ہے۔ سورج کو جب گرمیوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں، وہ لڈی ڈالتا ہوا اپنی نانی کے گھر پاکستان آ جاتا ہے۔ آلو میاں، آلو میاں کہاں گئے تھے؟ سبزی کی ٹوکری میں سو رہے تھے۔ بینگن نے لات ماری رو رہے تھے، گاجر نے پیار کیا ہنس رہے تھے، مٹر سے کیڑا نکلا ڈر گئے تھے، کیڑے نے ہاؤ کیا بھاگ گئے تھے۔ آلو میاں کہاں گئے تھے؟ سبزی کی ٹوکری میں سو رہے تھے۔ عورت کو اغوا کر لیا گیا، اغوا کرنے والے نے اس کے شوہر کو پیغام بھیجا، اگر 24 گھنٹے میں ہمیں 1 لاکھ روپے نہ پہنچائے تو ہم تمہاری بیوی کو واپس تمہارے گھر چھوڑ جائیں گے۔ یہاں لوگوں کی قسمت تک پلٹ جاتی ہے اور ایک ہم سے فرائی انڈا تک نہیں پلٹا جاتا۔ شیخ صاحب بیگم سے لڑ کر جذباتی ہو کر اپنی قبر کے لیے خطبہ لکھوا کر لائے۔ شیخ شوکت، تاریخ پیدائش 1970، تاریخ وفات 1995۔ بیگم نے خطبہ پڑھا تو بولی، آپ تاریخ وفات غلط لکھوا لائے ہیں، 1995 میں تو ہماری شادی ہوئی تھی، آپ کو 2019 لکھوانا چاہیے تھا۔ شیخ صاحب بولے، جس وقت میری تم سے شادی ہوئی تھی میں اسی وقت مر گیا تھا۔ میرے کمرے میں اڑ رہے تھے بادل، واہ واہ واہ، میں کچھ بھی لکھ دوں غور سے پڑھتے ہیں پاگل، بھلا کمرے میں اڑتے ہیں بادل۔ ایک بوڑھی عورت نے 100 پولیس والوں کی دعوت کی۔ انسپکٹر بولا، اماں جی یہ کھانا کس خوشی میں ہے؟ بوڑھی عورت بولی، میں نے دعا مانگی تھی کہ جب میرا گھر بن جائے گا تو میں 100 حرام زادوں کی دعوت کروں گی، اس لیے میں نے تم لوگوں کی دعوت کی۔ انسپکٹر ہنستے ہوئے بولا، اماں جی اتنا تکلف کیوں کیا ہے، واپڈا والا ایک ہی کافی ہے۔ مچھلی ہر وقت نہاتی ہے لیکن اس کی سمیل نہیں جاتی، اس لیے سردیوں میں کسی کو آپ سے سمیل آئے تو یہ مثال دیں۔
असल में टाई ईजाद करने वाला शख्स गले में फंदा डालकर खुदकशी की कोशिश में था। उसकी अचानक नज़र सामने दीवार पे लगे आईने पे पड़ी और बोला, वाह क्या लग रहा हूँ, और मरना कैंसल। आधी रात है, वहाँ कोई नहीं होगा, आओ गालिब उनकी गली से बकरा खोल लाते हैं। चल गई हकीकत, माएँ अनपढ़ थीं तो बच्चे डॉक्टर, इंजीनियर और आलम बनते थे। माएँ ग्रेजुएट हुईं तो बच्चे टिकटॉकर और डांसर बन रहे हैं। डर मौत का नहीं, डर इस बात का है कि मरने के बाद मोबाइल किसके हाथ लगेगा। तो भाई ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कर दें ताकि हर नई आने वाली इस तरह की मज़ाहिया वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया।